बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यकीनी तौर पे जो अली बिलाल की मौत वाक़या हुई है वो एक बहुत बड़ा सवाल छोड़ती पीछे कि इसकी कैसे मौत बच्चे की वाक़या हुई। ही वाज़ अ स्पेशल चाइल्ड और पीटीआई का जियाला था और ज़ाहिर है माँ बाप के लिए तो क़यामत टूटी होगी। सवाल बहुत से हैं और हम देख रहे हैं कि ज़ाहिर है हर तरह के मामलात पे इस मुल्क में सियासत ही जो है वो हर चीज़ पर हावी हो जाती है। हक़ाइक़ क्या हैं और सच क्या है वो तो भूल जाएं इसको। और सोशल मीडिया में तो ये तो एक पूरी गेम होती है, जो जिस साइड का है वो ज़्यादा से ज़्यादा इंसान का जहन हमेशा मेंटल जिम्नास्टिक से आप इंसान का आखिर शैतान भी तो इंसान ही एक जहन ही था ना और है। तो शैतान की तरह आपका भी जहन हमारा भी जहन अगर हम एक साइड पर लग जाएं तो हम उसी में से यानी बुनते रहते हैं, उसी का सच, उसी की हकीकत, उसी के फ़ायदे के लिए हकीकत, आप जिस भी साइड पे खड़े हैं। और पाकिस्तान की सियासत में फिर कहेंगे हम यहाँ जो पावर प्ले रहा है उस सियाक़ व सबाक़ में बस ये गेम्स हैं जो सबसे ज़्यादा हर चीज़ पर हावी हो जाती हैं। यानी कि सच क्या है किसी को पता नहीं चलता। तो अब ये इतने दिन हो गए हैं, आज चौथा पांचवा दिन है इस बच्चे की मौत को वाक़या हुए। तो इसमें हम देख रहे हैं कि तमाम दोनों तरफ से कभी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कभी कोई, लेकिन इस सब के नतीजे में जो हमारे सामने 5-6 सवाल आते हैं वो हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं और हमें लगता है ये सवालों के जवाब जो हैं वो बड़े लाजमी हैं और उस पर फिर पता चलेगा आगे क्या होगा। और जो कह रही है पीटीआई के जी एक जुडिशल कमीशन बनाए तो फिर बन जाए जुडिशल कमीशन, पता चल जाए दूध का दूध पानी का पानी। पीटीआई ने तो उसको एक कह दिया कि जी पुलिस कस्टडी में ये कत्ल हुआ, ये बच्चा मारा गया। और दूसरी तरफ से उन्होंने कहा जी ये पीटीआई के जो एक वाइस प्रेसिडेंट की गाड़ी से एक्सीडेंट में मारा गया। ये शुरू में आपने देखा दोनों तरफ ने कहा, उन्होंने कहा जी इमरान खान के ख़िलाफ़ करें एफआईआर क्योंकि उन्होंने उकसाया कि बच्चों को बाहर निकलें, और दूसरी तरफ से उन्होंने कहा जी ये जो सीएम केटेकर पंजाब है उनके ख़िलाफ़ और आईजी के ख़िलाफ़ क्योंकि पुलिस कस्टडी में मारा गया तो उनकी ज़िम्मेदारी है। मुबैना तौर पे दोनों तरफ से अपने अपने हक़ाइक़ सो कॉल दे के आते हैं, मैन्युफैक्चर करते हैं। जो सामने हमारे सवाल हैं इन 5-6 सवालों का जवाब बड़ा लाजमी है। हुकूमत जो है उससे क्या सवाल उठता है, एक तो ये कि अगर ये कहा जा रहा है कि जी ये कस्टोडियल किलिंग नहीं थी और टॉर्चर से नहीं हुआ, तो फिर जो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट है ये इसको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है। अभी तक पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के नतीजे में जो कहा जा रहा है कि 23 उस पर ज़ख़म थे उस बच्चे के जिस्म पर, तो उसको अभी तक हमारी नज़र में कोई एक्सप्लेन नहीं कर पाया। ये कहा जा रहा है कि जी उसका पहले भी एक्सीडेंट हुआ था तो फ्रैक्चर है, फ्रैक्चर आ गया उसमें एक्सरे में नहीं। जो आप देखें रिपोर्ट और जो हर एक ने चलाई है रिपोर्ट पोस्टमार्टम की, तो उसमें तो ये ज़ख़म किस तरह से एक्सीडेंट से आए। हमने इंफॉर्मेशन मिनिस्टर पंजाब केटेकर गवर्नमेंट का सुना, उन्होंने कहा कि जी ये कभी गाड़ी से टक्कर और फिर कहा गया कि वो गाड़ी से यानी कि ही वाज रोल्ड ओवर बाय द कार और गाड़ी ने उसको बड़ी बुरी तरीके से टक्कर लगाई है, उसके नतीजे में ये ज़ख़म हुए। तो उसी इसके नतीजे में एक जो सवाल उठता है दूसरा जुड़ा हुआ इससे सवाल कि भाई अगर ये सब कुछ हुआ है और आपको पता चला है, अगर आप हमें कह रहे हैं कि वो बता रहा है आपको शख्स जो कि वो जिसने एक स्टेटमेंट भी दिया है कि ये हुआ और ऐसे हुआ, जो ड्राइवर है, तो हम ड्राइवर अब आपके पास से हम गएंगे पंजाब गवर्नमेंट से, तो अब ये ज़ाहिर है शकूक तो पैदा होते हैं कि जिसके पास जो बंदा है वो जो हक़ाइक़ दे रहा है, तो अब हम किस हद तक उसको यकीन करें। तो इस वजह से सीसीटीवी फुटेज जो है कि वो जब कहा जा रहा है कि पुलिस ने इन बच्चों को शेरपाव ब्रिज पे उतार दिया, तो उसके बाद उतारने की किधर है सीसीटीवी फुटेज, आगे वो गए तो किधर निकल गए, कैंट की तरफ गए, किधर गए, सीसीटीवी फुटेज होनी चाहिए। और ये काफ़ी नहीं है कहना, काफ़ी नहीं है कहना कि हमारे पास सीसीटीवी फुटेज नहीं है, वो कैंट में है। तो अगर कैंट में है तो फिर ऐसी कौन सी बात है, पाकिस्तानी शहरी है, एक बड़ा सवाल उठा है उसके बच्चे की मौत जब वाक़या हुई है, तो ये हो नहीं सकता कि कैंट के पास अथॉरिटीज़ के पास
CCTV फुटेज ना हो तो सामने आना चाहिए। गवर्नमेंट इज़ द गवर्नमेंट, और अगर कैंट में हुआ तो कैंट कोई इंडिपेंडेंट बॉडी तो नहीं है, उसको कहा जाए कि जी आप दें CCTV फुटेज। तो ये लाजमी है कि CCTV फुटेज आए। तो ये दो बड़े सवाल हैं जो कि ज़रूरत है कि हुकूमत की तरफ से, जो केयर टेकर गवर्नमेंट है उसकी तरफ से एक्सप्लेन किया जाए, और जो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट है इंडिपेंडेंट जो डॉक्टर्स हैं वो एक्सप्लेन करें कि ये किस तरह बात है कि जी 23 ज़ख़म लग जाएं, और पहले ये कहा गया कि जी लग रहा है ये इसके तहत हुआ है, इनको टॉर्चर किया है, यानी कि तशद्दुद हुआ है तो उसके नतीजे में। तो ये दो सवाल बहुत अहम है। अच्छा, ये सवाल तो बनते हैं इनसे गवर्नमेंट से। अब PTI पे आ जाते हैं। PTI के हवाले से जो सबसे बड़ा सवाल है, सबसे बड़ा सवाल है वो ये है कि जो इनके वाइस प्रेसिडेंट लाहौर हैं प्रॉबली राजा शकील साहब, ठीक है जी, राजा शकील साहब की जो गाड़ी की इन्वॉल्वमेंट है इसमें, कल बड़ी क्लियरली, और हम कहेंगे कि शहजाद इकबाल के दो बड़े ज़बरदस्त प्रोग्राम थे जिसमें उन्होंने एक तरफ आमिर मीर से जो कि पंजाब गवर्नमेंट के केयरटेकर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, और दूसरी तरफ उन्होंने डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा से जो सवाल किए, एक्सीलेंट क्वेश्चंस। और अब डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा ने जो कल ख़ुद एडमिट किया और जो उन्होंने कहा, और उन्होंने बड़ी क्लियरली कहा कि जी मुझे पता चला, मैं जनाजे पे जा रही थी, उससे पहले मुझे पता चला कि ये जो है हुआ है, एक्सीडेंट हुआ है। और वो एक्सीडेंट का नहीं, उन्होंने ये कहा कि हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट है उनकी गाड़ी ने, उन्होंने मुझे ख़ुद बताया राजा शकील ने कि हमने मेरी गाड़ी से ये मेरी गाड़ी में उठा के इसको बच्चे को ले जाया गया हॉस्पिटल, और ये फिर वहाँ शायद इसकी मौत वाक़या या क्या, बट दैट कार वॉज इन्वॉल्व। जो काली बार बार कहा जा रहा था जी वो वीगो आई कहाँ से आई। तो ये 2 दिन तक PTI इस पर चुप रही है, कुछ नहीं बोली, और ये 2 दिन तक ये इस तरह बात होती रही कि जी टॉर्चर हुए हैं तो कहाँ हुए हैं। और काली वीगो की जब बात करेंगे तो ज़ाहिर है एजेंसीज़ का बीच में जहन में आता है, हमारे तो जहन में आता है वेन्यू से ब्लैक वीगो केम और उसने जाके फेंक दिया इस बच्चे को वहाँ इसका, और वो ट्रेजिकली वो बच्चा, तो उसमें जान नहीं थी जब उसको वहाँ फेंका गया है, तो यानी कि उस बच्चे की लाश फेंकी गई और ये कहा गया काली वीगो, और सोशल मीडिया पे सब इसको उठा रहे हैं, सब उठा रहे हैं। अच्छा, और हर जगह न कि सोशल मीडिया पे, ऑन TV ऑल्सो ये बात आ गई थी कि ये क्या है और कहाँ से आई है, किसने जाके हॉस्पिटल में सर्विसेज में इस बच्चे की जो है इसको छोड़ा, इसकी लाश ही थी उस वक्त तक, तो उसकी जान निकल चुकी थी। तो ये जो सवाल है ये बहुत अहम सवाल था, क्योंकि एकदम से अगर आप ये कह रहे हैं तो इसका तो इशारा जाता है एजेंसीज़ की तरफ, ठीक है, पुलिस भी नहीं, एजेंसीज़ की तरफ जाता है। लेकिन जब ये बात उठ रही थी फॉर 2 डेज़, PTI के लाहौर के कहा जा रहे वाइस प्रेसिडेंट जो राजा शकील हैं, तो राजा शकील की जो गाड़ी थी वो राजा शकील की गाड़ी थी, उनका ड्राइवर था उसमें, और वो कहती हैं कि जी मुझे राजा शकील ने बताया कि मेरी गाड़ी से उठा के लेके गई। उसके बाद फिर वो ये भी कहा गया, अच्छा ये बात क्यों सामने आई, ये बात इसलिए पूछी गई, इसलिए नहीं क्योंकि PTI ने ये एक्सप्लेन किया, एडमिट किया, ये इत्तला दी आपको। PTI तो ये कर रही थी कि PTI कह रही थी कि जी इन्होंने मार डाला है, बच्चे को मार डाला है, वर्कर को मार डाला है, ये तो मर्डर्स हैं, इनके खिलाफ FIR करो। PTI तो ये तो नहीं था कि इस बच्चे की मौत पर, बड़ी ट्रैजिक मौत पे वो चुप रहे और उन्होंने कहा जी अच्छा, या उन्होंने कहा बड़ा अफसोस हुआ है कि ये तसादुम में मारा गया। उन्होंने तो उसको बहुत उठाया, उन्होंने कहा जी ये मर्डर्स हैं, मुबैना तौर पे जो पंजाब गवर्नमेंट है, पुलिस है, और इनको निकालने और ये करें वो करें, और ये कि बड़ा एक जुल्म हुआ है। और ये गाड़ी आई है तो सोशल मीडिया पे ये जो इसकी बन रही थी कि जी वीगो की तस्वीरें बनाई जा रही थी कि ये देखें ये करके गए, तशद्दुद करके जैसे मुबैना तौर पे फेंक गए। तो और ये भी नहीं कि ये ऐसा मामला था कि उठा ही नहीं रही थी PTI, और PTI चुप बैठी थी इस बच्चे की मौत पे, तो वो इस मामले को उठा रहे थे, और ये भी मामला उठा रहे थे कि कौन लेके गया, किसने उसकी जाके लाश फेंकी वहाँ। तो
all along جب وہ یہ اٹھا رہے تھے سوال، اور کل پریس کانفرنس بھی ہوئی، عمران خان صاحب بھی اور ڈاکٹر یاسمین راشد بھی، تو اس پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا جی ہمارے کی ٹکر ہوئی یا کچھ ایسی بات نہیں، ٹکر نہیں ہوئی سوری، کہ انہوں نے کہا جی ہماری گاڑی انوالو تھی، کچھ مائلڈلی عمران خان صاحب نے اس پر اشارتاً بات کی، اور ڈاکٹر یاسمین راشد نے یہ نہیں کہا، کل بھی نہیں کہا، اور اس سے پہلے بھی کسی نے نہیں کہا. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ جن کی ہم بڑی عزت کرتے ہیں، ویری سالڈ پرسن، اور بڑی دو ٹوک بات کرتی ہیں، وہ کہہ رہی جی میں کیا کرتی ہوں، میں سوشل میڈیا تو نہیں دیکھ رہی، میں ہر وقت یہ تو نہیں کر رہی ہوتی کہ میں سوشل میڈیا دیکھوں. چلیں آپ کی بات مان لیتے ہیں، لیکن یہ فواد چودھری صاحب یہ سب لوگ تو اس کو بہت اٹھا رہے تھے، پوری یہ پی ٹی آئی اٹھا رہی تھی. جب پی ٹی آئی اٹھا رہی تھی اور یہ ویگو کا سوال اٹھا اور بچے کو کس نے وہاں پھینکا، تو پھر آپ کیوں نہیں بولے جب آپ کو تو پتہ تھا؟ اور یہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ پتہ چل گیا تھا ان کو ودن 24 hours کے ان کی گاڑی انوالو تھی، ان کے اپنے ایک وائس پریزیڈنٹ کی، راجہ سلمان ہے، کون ہے، راجہ شکیل کی، سوری راجہ شکیل کی. تو یہ آپ چپ کیوں رہے اس پہ؟ آپ نے چپ رہے اور آپ نے اس بات کو آگے بڑھنے دیا، اس خیال کو، اس سوچ کو کہ جیسے بچے کو کوئی پتہ نہیں کس نے ٹارچر کر کے وہاں پھینکا. ہم نہیں کہہ رہے، ہم بالکل یہ نہیں کہہ رہے کہ ہمیں حقیقت پتہ ہے کہ کس نے ٹارچر کیا کس نے نہیں کیا. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ود ہولڈ کیوں کی انفارمیشن؟ اتنی کریٹیکل انفارمیشن تھی کہ کون چھوڑ کے گیا بچے کی لاش کو ادھر سروسز ہاسپٹل. تو یہ بہت بڑا سوال ہے، اور یہ کہ آپ پولیٹیکل ایڈوانٹیج لینے کی وجہ سے آپ بولے کچھ نہیں، آپ چپ رہے. تو اس پر تو سوال ضرور ہم اٹھائیں گے کہ آپ کا جو کوئی تسلی بخش ابھی تک جواب نہیں آ رہا. جس طریقے سے جو حکومت ہے اس کو لانا ہو، ایک تو یہ جو پوسٹ مارٹم رپورٹ ایکسپلین کرنی ہوگی، دوسرا یہ کہ سی سی ٹی وی فوٹیج آپ کو لانا پڑے گا. بتائیں کہ کیا ہوا، کہ جی کس طرح سے یہ اگر اتارا تو کس نے دیکھا کہ اتارا ہے؟ وہ عینی شاہد جو آپ کے پاس موجود ہے، اس سے تو ہم بڑا مشکل ہے کہ ان کی بات کو مانیں. وہ جو بچہ ہے وہ کہہ رہے جی مجھے کہا انہوں نے اپنی حالت بدل کے آپ نکل جائیں باہر اور شہر میں پھریں، کوئی آپ کو نہیں ہوگا. پھر یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کہہ رہی ہیں یہ جو راجہ شکیل ہیں وہ میرے ساتھ زمان پا گئی دوسرے دن عمران خان صاحب سے ملنے. اب وہ کوئی کہہ رہا ہے جی نہیں ملا، کوئی کہہ رہا ہے ملا. یہ ڈاکٹر یاسمین راشد کہہ رہی مجھے نہیں ملا، مجھے نہیں پتہ ملے یا نہیں ملے. تو یہ گئے زمان پاک. تو یہ تمام جو چیزیں ہیں، اور پھر 2-3 اور سوال بھی اٹھتے ہیں. ایک یہ کہ اگر آپ یعنی کہ گاڑی کیسے رکی ہے، یعنی کہ اس دن ان کے پی ٹی آئی کی ریلی ہو رہی تھی. نارملی تو ایسے وقت میں آپ کی گاڑیاں، آپ کا جو تمام سپورٹ سسٹم وغیرہ ہوتا ہے، آپ کی لاجسٹکس کے لیے آپ کی گاڑیوں کی ضرورت ہوتی ہے. گاڑی کیوں رکی؟ اور اگر رکی تو کہہ رہے ہیں جی وہ 2-3 موٹر سائیکل تھے، تو وہاں ایک بچہ پڑا ہوا تھا، تو ایک وہاں رکے ہوئے تھے دیکھ رہے تھے، تو اس لیے یہ بھی گاڑی رک گئی. تو رک گئی تو اس کے بعد جب ہسپتال گئے تو وہاں چھوڑ کے پھینک کے کیوں اس طرح سے چلے گئے؟ اور یہ بات جب باہر نکلی ہے، پھر یہ ریپیٹ کرتے ہیں، اہم بات ہے یہ جب پی ٹی آئی نے ایڈمٹ کی ہے، جب آئی جی پنجاب آئے ہیں انہوں نے کہا جی یہ ایسی بات ہوئی ہے. اور یہ انہوں نے پھر ڈاکٹر یاسمین راشد سے وہ راجہ شکیل نے بات کی ہے، پھر یہ پتہ چلا ہے، اور یہ اس وقت ایکسیڈنٹ ہوا ہے. سب کچھ جو مسنگ لنک ہے ظاہر ہے ان کا آئی جی صاحب کی جو بات ہے اس میں تو فوٹیج چاہیے ہوگا نا دیکھنے کے لیے جی کہ گاڑی کی ٹکر ہوئی ہے، کب ہوئی ہے، کیسے ہوا ہے سب. تو یہ بات جو ہے کہ پی ٹی آئی کے اپنے پارٹی کے عہدیدار ایک اس میں انوالو تھے اس بچے کی لاش کو لے جانے میں ان کی گاڑی کو. تو آپ نے تو یہ چھپائے رکھا تھا اور آپ نہ بولتے، یہ بالکل نہ بولتے اگر یہ آئی جی جو ہیں پولیس وہ سب لے کے نہ آتے سامنے. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ کلیئر ہو جائے بات کہ اس میں یہ کہنا کہ جی اس نے مرڈر کروایا یا اس نے مرڈر کروایا، یہ تو بات غلط ہے. ایک طرف سے اب اس وقت بات ہو رہی ہے کہ جی پولیس تشدد سے بچہ مارا گیا، دوسری طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ بچے کو پی ٹی آئی کی گاڑی کے ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور اس کے نتیجے میں بچہ مارا گیا. تو یہ اس میں حقیقت کیا ہے، یہ کمیشن بنائیں تو لے کے آئیں سامنے حقیقت. لیکن یہ اس طرح کی جو کھیل ہے اور اس طرح کی سیاست ہے، یہ عجب بات ہے کہ
پی ٹی آئی کے لوگوں کو پتہ تھا جو ان کے پریس کانفرنسز کر رہے تھے کہ ان کا اپنا شخص لے کے گیا. اگر آپ بالکل اس میں کوئی پریشانی آپ کو نہیں ہونی چاہیے, آپ کو اس میں کوئی نروسنس نہیں ہونی چاہیے تھی. اگر آپ تو کہتے بھائی کہ یہ ہمارا بچہ دیکھیں یہ مار کے پھینک گئے اور ہماری گاڑی اٹھا کے لے کے اس کو وہاں گئی اور وہ بچہ تو ملا ہے اور وہ لاش اس کی ہے, وہ لے کے گئے ہسپتال, اس میں جان نہیں تھی. یہ آپ کر سکتے تھے. مطلب بہت سے ہیں اس میں پاسبلٹیز. آپ اس کو کس طریقے یعنی کہ جو حقیقت تھی پاسبلٹیز نہیں, بہت اہم نکات ہیں جس پر ہم کہیں گے کہ جی اس کو تو آپ کو پبلک کرنا چاہیے. تو آپ چھپا کیوں رہے تھے یہ بات؟ آپ نے تو یہ جب آئی جی پنجاب نے اس کو کھول کے سامنے رکھا اور ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ نے اس کو مانا ہے بات کو. اگر ہم خالی آئی جی پنجاب کی بات پر نہ یقین کرتے, اب انفارچونیٹلی اب یہ حقائق ایسے ہی ہیں اس ملک میں کہ بھئی جو عہدے پہ ہے یا جو جس کو فائدہ ہے وہ اپنی کہانی بنائے چلا جاتا ہے. اور پھر پنجاب پولیس کے حوالے سے یہ جو پوسٹ مارٹم کی رپورٹ ہے دیٹ نیڈس ٹو بی ایکسپلینڈ. تو بس ابھی سیاست کا حال برا ہے. ایک سلور لائننگ یہ ہے کہ آج جو سیکشن 144 لگا تو پی ٹی آئی کو یہ سمجھ آئی کہ وہ پیچھے ہٹے, آگے نہیں بڑھے, وہ پیچھے ہٹے. اور پیچھے ہٹنے کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ اسد عمر صاحب اور جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں ان کی جو میٹنگ ہوئی چیف الیکشن کمشنر سے, اس میٹنگ میں ان کو وہ تسلی ہوئی کہ جی اس میں کوئی شاید الیکشن کمیشن جو ہے وہ یقینی طور پر کمیٹیڈ ہے الیکشنز کروانے کے لیے. تو اس لیے آج جب حکومت نے سیکشن 144 لگایا پنجاب کی حکومت نے, تو انہوں نے یہ کہہ کے پیچھے ہٹے ہیں کہ جی ہم الیکشن کمیشن کے پاس جائیں گے, وچ مینز اب ان کو اعتماد ہو گیا اتنا الیکشن کمیشن کے پاس کہ وہاں جا رہے ہیں بجائے کہ دنگا فساد پھر سے سڑک پر ہوتا. یہ بڑا اللہ کا شکر ہے وہ نہیں ہوا. اور کورٹ میں بھی انہوں نے کہا ہم جائیں گے. اور پنجاب کی جو حکومت ہے کیئر ٹیکر, اس نے کہا جی آپ ہم جو بھی ہمیں کورٹ آرڈر دے گا ہم وہ کریں گے. تو یہ آخر میں تھوڑی سا یہ پازیٹیو تھا, ہم نے کہا وہ بھی بیان کر دیں کہ پی ٹی آئی کو کچھ سمجھ آئی ہے کہ وہ سسٹم میں آ کے آگے چلنے کی بات کریے بجائے کہ ڈنڈا اٹھائے اور لڑائی جھگڑے پہ جائے, اور سسٹم میں آ کے اپنا حق جو ہے جو کہ سب کو بظاہر نظر آ رہا ہے کہ کیوں اگر کیمپیننگ آپ نے نہیں کروانی تو پھر آپ کیا الیکشن نہیں کروانے, کیا نہیں کروانا. یہ تو بڑا اہم سوال ہے کہ لگ یہ رہا ہے کہ جیسے دے ڈونٹ وانٹ پی ٹی آئی کے کیمپیننگ کریں. تو اب وہ کورٹ میں جائے گی بات اور ساتھ الیکشن کمیشن میں جائے گی. حکومت کو اس پر جواب دہ ہونا پڑے گا. لیکن پھر آخر میں ہم کنکلوڈ کرتے ہیں کہ اچھی بات ہے کہ پی ٹی آئی کو سمجھ آئی ہے کہ سسٹم کے اندر جا کے اپنی جو حق کی بات ہے وہ کرے, یعنی اپنے حق کے کو اگر مانگے تو ڈنڈے سے نہیں, سسٹم میں جا کے. اور اعتماد ہونا کسی فائنل الیکشن کمیشن پہ اچھی بات ہے یہ. تو اور ادھر سے جو کہہ رہے ہیں جی جوڈیشل کمیشن بنا دے حکومت جوڈیشل کمیشن, واٹس دی ایشو. دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے, حقائق سامنے آنے چاہیے. اور اس سے جب تک حقائق نہیں سامنے آتے جو جس سائڈ پہ وہ اس کی کوٹ ان کوٹ سچائی لے کے آگے بڑھے گا. دیٹس پاکستان اسٹریٹجی ایٹ دس پوائنٹ. ہماری طرف سے اتنا ہی. خدا حافظ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.